दोस्तों, एक राजा को ये शौक था कि वो ऐसा लिबास पहने जो उससे पहले ना किसी ने पहना हो और ना ही देखा हो। लिहाजा उसने ऐलान किया कि मेरे लिए इस तरह का लिबास फ़ाखरा तैयार किया जाए। रियासत के तमाम जुलाहों को दावतनामा भेज दिया गया कि इस तरह का लिबास तैयार करो। जुलाहे हंसने लगे कि ऐसा कोई लिबास तो हो ही नहीं सकता कि जो कभी किसी ने ना पहना हो ना देखा हो। एक जुलाहा बहुत सियाना था। उसने कहा कि मैं ऐसा लिबास तैयार कर सकता हूँ जो कभी किसी ने तैयार ना किया हो और उससे पहले किसी ने पहना ना हो। बादशाह खुश हो गया। मुकर्ररा दिन वो जुलाहा लिबास लेकर आया और उसने बादशाह को अपना लिबास, जो ख़याली लिबास था, वो पहना दिया। और बादशाह ने कहा कि लिबास पहनकर अब मैं बाहर निकलूँगा। वाह, क्या लिबास है! ये तो किसी ने ना पहना होगा कभी और ना ही देखा होगा। ये जुमला पहले जुलाहे ने अदा किया, फिर बादशाह ने अदा किया और उसके बाद बादशाह सलामत बाहर घूमने सड़कों पर निकल गए। बादशाह थे, उन्हें क्या कहा जा सकता था। उनका किया हुर्फ़े आखिर था, उनका कहा हुर्फ़े आखिर था। लोग देखते रहे, आगे आगे सवारी जाती रही, पीछे पीछे रियाया घूमती रही। अचानक हुजूम में से एक बच्चे ने कहा, हाँ, बादशाह तो नंगा है। सबकी ज़बान पे आ गया कि बादशाह तो नंगा है। ज़ाहिर है ऐसा तो कोई लिबास होता ही नहीं था जिसे कभी ना किसी ने पहना हो ना देखा हो। यहाँ बात यह है कि बादशाह तो नंगा था ही, उसके दरबारी मादरजात नंगे हैं। मादरजात अदबी ज़बान का लफ्ज़ है और ये अदबी गाली के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसका मतलब, लुग़वी मतलब ये है कि जन्म जन्म के, यानी पैदाइशी। मादरजात नंगे हैं, बादशाह तो नंगा था ही, उसके दरबारी मादरजात नंगे हैं, यानी वो पैदाइशी तौर पर नंगे हैं। इन नंगे लोगों ने, इन मादरजात नंगे लोगों ने क्या किया? सदर को धोखा दिया, सदर को बेवकूफ़ बनाया, उन्हें कठपुतली समझ लिया और उनके फ़ैसले जो उन्होंने मना किया था कि मैं इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जी करने वाले इन 2 तरामीम पर साइन नहीं करूँगा, और उन्हें वापस भेज दिया था। फिर भी उन्हें शक था कि अगर ये बनाकर मेरे पास भेजा गया है कि इस पर दस्तखत अपनी सख्त कर दें, तो इसका मतलब है इस इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जी करने वाले कवानीन, जिसकी तफसील और तशरीह इसमें शामिल नहीं है कि ये किस पे अप्लाई की जाएगी, किन सूरतों में की जाएगी, इसलिए इसको किसी भी के भी खिलाफ इस्तेमाल करके चादर और चार दीवारी और इंसानी हुकूक़ के खिलाफ वर्जी की जा सकती है। और इन दिनों जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, उसमें ही इसे लागू करने के लिए, इस पे फौरी तौर पर अमल करने के लिए बनाया गया था और दस्तखत के लिए अलवी साहब के पास, जो सदर पाकिस्तान हैं, भेजा गया था, आरिफ अलवी। उन्हें चूँकि शक था, इसलिए वो बार बार पूछ कर अपने स्टाफ से चेक करते रहे कि ये वापस भेज दिया है ना। उन्होंने कहा हाँ जी, वापस भेज दिया है। लेकिन एक रात जब उन्होंने एक टीवी चैनल पर ये खबर देखी कि ये कानून नाफिज हो गया है और उससे पहले शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार किया गया था। आरिफ अलवी सदर है, जाहिर है उनका एक वकला का पैनल होगा, उन्होंने उनसे बातचीत की होगी और फौरी तौर पर जो उन्होंने एक्शन लिया वो ये था कि ट्वीट कर दिया, उर्दू ज़बान में भी और अंग्रेज़ी में भी, जिसमें उन्होंने आवाम से माज़रत करते हुए कहा कि मैंने इन तरामीम पर साइन नहीं किया है, दस्तखत नहीं किया है, मैंने इसे वापस किया है, लेकिन ये जिन पे इनका इत्तलाक होगा या जिन पर ये नाफिज किया जाएगा और जिन लोगों की इसके ज़रिए दिल आज़ारी की जाएगी या तकलीफ पहुंचाई जाएगी या जिन लोगों के ख़िलाफ़ इसे इस्तेमाल किया जाएगा, मैं उन सब से माज़रत खा हूँ। और उन्होंने अल्लाह को हाजिर और नाज़िर जान कर ये बात की है, अल्लाह को गवाह बनाकर ये बात की है। उसके बाद तो जनाब एक भूचाल आ गया, सही और गलत और आओ और जाओ के अल्फाज आने लगे, उनसे इस्तीफ़ा का मुतालबा किया जाने लगा। लेकिन ये तो आगे की बात है, वो क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, सदर को इख्तियार है। बहुत बड़ी हंसी उड़ाई गई है,
صدر کی نہیں، آئین کی نہیں، قانون کی نہیں، ملک پاکستان کی، لفظ پاکستان کی، پاکستان کے وجود کی، ان رہبران ملت کی جنہوں نے اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں اور انہیں ایک آزاد ملک بنا کے دیا ہے، ان سب کے منہ پہ تھوکا گیا ہے، انہیں ذلیل کیا گیا ہے۔ کن لوگوں نے کیا ہے؟ یہ مادرزاد ننگے لوگوں نے، ان مادرزاد برہنہ لوگوں نے یہ کیا ہے۔ ان کے خیال میں ہے کہ صدر ایک بیوقوف آدمی ہے، وہ صرف ایک ڈینٹسٹ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں، لیکن صدر نے اپنے اختیارات کا استعمال کیا۔ انہیں احساس تھا کہ یہ ہو سکتا ہے ان کے ساتھ، جو صورتحال چل رہی ہے اس میں۔ حالات حاضرہ پر نظر رکھنے والے لوگ اس حوالے سے بات کر رہے ہیں، کچھ مخالفت میں، کچھ ان کی حمایت میں، کچھ ان سے کہہ رہے ہیں کہ ڈٹ جاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ عام لوگ یہ کہہ رہے ہیں عوام کے ڈٹ جاؤ عارف الوی، ہم تمہارے ساتھ ہیں، تم صدر پاکستان ہو، تمہارا استحقاق ہے کہ تم اس طرح کے لوگوں کے خلاف کارروائی کرو۔ اور صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے اپنے اسٹاف کی اس شخصیت کو، انہوں نے 3 افراد سے بات پرس کی اور انہوں نے یہ کہا کہ جناب وہ جو خبر چل رہی ہے میڈیا تو جھوٹ بولتا ہے۔ انہوں نے کہا نہیں میڈیا نہیں جھوٹ بولتا ہے، میرے سوال کا جواب دیا جائے۔ تو انہیں پھر وہ جواب نہیں دے سکے، عارف الوی کو مطمئن نہیں کر سکے، تو انہوں نے متعلقہ شخصیت کو فارغ کر دیا اور اس کے جگہ ایک خاتون کا تقرر ہوا ہے جنہیں وہ قابل بھروسہ سمجھتے ہیں۔ بات یہاں ہے کہ یہ مادرزاد برہنہ افراد تھے، یہ ننگے لوگ تھے جنہوں نے اس ننگے پن کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے صدر پاکستان کی جگہ پر اپنے دستخط کیے، جانے کس کے کیے، یا اسی طرح کوئی چھاپ کر انگوٹھا بھیج دیا۔ لیکن یہ مذاق تھا، یہ بہت بڑا مذاق تھا، بہت گھناؤنا، نہایت بھیانک مذاق تھا پاکستان کے ساتھ، یہاں کی عوام کے ساتھ۔ ایک شخصیت کی حسد میں، عمران خان کی حسد میں کیا کیا کچھ گھیرا ڈالا گیا ہے، کیا کیا کچھ کارروائی کی گئی ہے، کس طرح سے چادر اور چار دیواری کو پامال کرنے کے ساتھ ساتھ انسانی حقوق کو ذلیل و خوار اور رسوا کیا گیا ہے۔ اب پاکستان کی حیثیت جو ہمارے رہنما، کابرین، دانشور اور صحافی ہم سے کہہ رہے ہیں وہ یہ کہ بنانا ریپبلک کی صورتحال پاکستان کو درپیش ہے۔ بنانا ریپبلک کیا ہے؟ یہ ایک ایسی ریاست کو کہتے ہیں جہاں نہ قانون کی حکمرانی ہو، جہاں نہ معیشت درست انداز میں چل رہی ہو اور ہر طرح کی کرپشن سمجھ لیں، ہر طرح کی انارکی سمجھ لیں، ہر طرح کے مسائل سمجھ لیں موجود ہوتے ہیں، جہاں آبے کا آبا بگڑا ہوتا ہے۔ اسے بنانا ریپبلک کہتے ہیں اور بنانا ریپبلک کے یہ جو عام لوگ ہیں، جب ریپبلک بنانا ہے تو عوام جو ہے وہ ایک عام کی طرح ہے۔ بنانا ریپبلک کے عام لوگوں کا کیا ہوگا؟ یہاں کا عام آدمی کیا حیثیت رکھتا ہے جہاں صدر پاکستان کو اس طرح بیوقوف بنا کے ذلیل و خوار کرنے کی کوشش کی جائے؟ ہم بھی عام آدمی کی طرح یہی کہیں گے کہ ڈٹ جائیے۔ جب آپ نے باز پرس کی ہے، آپ کو احساس تھا کہ یہ آپ کے ساتھ دھوکہ کیا جا سکتا ہے، تو آپ مزید ڈٹ جائیے۔ ایک عام آدمی آپ کے لیے بہت سی دعائیں کر رہا ہے۔